सालों में। खुदा न खास्ता वो रह गए तो प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स के लिए कितनी मुश्किलात होंगी। और हुज्जाज इकराम ये अपनी बड़ी मेहनत मुशक्क़त से ये पैसे क्या क्या करके, घर बेच के, जानवर बेच के, चीज़ें बेच के, प्रॉपर्टी बेच के ये पैसे जमा करते हैं था। सेनेट की कायमा कमेटी में सेक्रेटरी मजहबी उमूर ने इल्ज़ाम लगाया है कि जो प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स हैं वो हाजियों से पैसे लेके अपना कारोबार करते हैं, इसलिए बर वक्त पैसे नहीं भेजे उन्होंने। वो ओवरसीज़ हाजियों का कोटा है, उनकी रकूम भी आ चुकी है और वो भेजी जा चुकी है जो नॉन रिफंडेबल है। उसका सिर्फ एक ही तरीका है कि ये हज पे जा सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं एहसन अवान और आप देख रहे हैं आज डिजिटल। नाजरीन, पाकिस्तान के हज़ारों आज़मीन हज का ख्वाब ही बनकर रह गया, क्योंकि प्राइवेट हज स्कीम के तहत जाने वाले 67,000 आज़मीन का मुस्तकबिल एक सवालिया निशान बन चुका है। क्या ये इंतज़ामी नाकामी है या वजह कुछ और है? इस हवाले से प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स ने पेशावर प्रेस क्लब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, वो भी आपको दिखाएंगे और हम खुसूसी बातचीत भी करेंगे, तो हमारे साथ ही रहिए। हमारी आज की इस्तदा शहजादा मुअज़्ज़म वली अहद सऊदी अरब मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ अल सऊद से है, क्योंकि हज का सीज़न सर पे आ चुका है। अभी तक हमारे लिए सऊदी मसार बंद है। मसार वो निज़ाम है जिस पर हम हाजियों का तमाम डेटा और रिकॉर्ड सऊदी अरब भेजते हैं और इसी से हाजियों के वीज़े लगते हैं। चूँकि इस मरतबा निज़ाम में कुछ तब्दीली आई है और वज़ारत मज़हबी अमूर की तरफ से हमें हाजियों की दाखिले की इजाज़त बरवक्त नहीं दी गई, जिसकी वजह से हाजियों का डेटा मुकर्ररा वक्त जो कि 14 फरवरी था ना पहुँच सका। हम वली अहद और शहजादा मुअज़्ज़म से दरख्वास्त करते हैं कि इस वक्त 67,000 के करीब पाकिस्तानी हाजी शदीद मुश्किलात और परेशानी से दो चार है। आप हमारी इस मुश्किल में इस वक्त हमारी मदद फरमाएँ और तमाम हाजियों को बैतुल्ला की हज की इजाज़त फरमाएँ। इस वक्त एक अंदाज़े के मुताबिक, ये चीज़ नोट करने की है जी, इस वक्त एक अंदाज़े के मुताबिक 2 अरब 67 करोड़ सऊदी रियाल पाकिस्तान से सऊदी अरब हुज्जाज की रिहायशी और दीगर इंतज़ाम की मद में पहुँच चुके हैं, भेजे जा चुके हैं। इसके अलावा टिकट की जो रकम है जो टिकट की मद में दिए जा चुके हैं वो तकरीबन 22 अरब 50 करोड़ एडवांस है जो हम दे चुके हैं। टैक्स जो है एडवांस टैक्स के सिलसिले में जो हम FBR को पे करते हैं वो 22 करोड़ रुपए हैं। और जो सर्विसेज चार्जेस हैं जो कि हम 17,000 के हिसाब से मिनिस्ट्री को पर हाजी के हिसाब से देते हैं, जो मिनिस्ट्री हमसे लेती है, जिसे वो मुहाफ़िज़ फ़ंड भी कहती है, वो 1 अरब 58 करोड़ रुपए हैं। एक इंतहाई ज़रूरी बात की तरफ तवज्जो लाना चाहता हूँ। ये एक बहुत अहम चीज़ है जिसके लिए हमारी हुकूमत भी हर वक्त बात करती है हमें। इन हाजियों में 30% जो हैं वो ओवरसीज़ हाजियों का कोटा है, उनकी रकूम भी आ चुकी है और वो भेजी जा चुकी हैं जो नॉन रिफंडेबल हैं। उसका सिर्फ एक ही तरीका है कि ये हज पे जा सकें। तो हुकूमत ने बज़ाते ख़ुद जो है वो 5% तक जो है ओवरसीज़ हाजियों का कोटा पूरा किया है। हमने अल्हम्दुलिल्लाह पिछले साल 50% किया था। इस साल एज़ पर पॉलिसी गवर्नमेंट ने, वज़ारत मज़हबी अमूर ने हमें 30% का टारगेट दिया था जो हमने अचीव कर लिया हुआ है। देखें, बात यह है कि ये सब पैसे हाजियों के हैं और हुज्जाज इकराम ये अपनी बड़ी मेहनत मुशक्क़त से ये पैसे क्या क्या करके, घर बेच के, जानवर बेच के, चीज़ें बेच के, प्रॉपर्टी बेच के ये पैसे जमा करते हैं। अगर आपने सऊदी तालीमात को फॉलो करना था तो या अगर आपने हमारे पर इनको आयद कर दिया था तो आपको चाहिए था कि 14 फरवरी के बाद आप स्टेट बैंक से कहते कि पैसा मत भिजवाएं, पैसे तो जाते रहे। जी, इस वक्त मेरे साथ प्राइवेट हज टूर ऑपरेटर एसोसिएशन के मरकज़ी रहनुमा कामरान ज़ेब साहब मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया। ये बताएं, मसला कहाँ पैदा हुआ? मजमूई तौर पर प्राइवेट हज स्कीम के तहत कितने हुज्जाज जाएंगे और सरकारी सतह पर कितने जाएंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका बड़ा मशकूर हूँ। अर्ज़ ख़िदमत ये है कि पाकिस्तान का जो टोटल कोटा है उसमें 90,000 हाजी पाकिस्तान के जो प्राइवेट हज स्कीम्स के हमारे थ्रू जाते हैं, वो 90,000 गवर्नमेंट के थ्रू जाते हैं।
اب جو پچھلے سال جولائی میں پالیسی جو بھیجی گئی سعودی عرب کی طرف سے ہماری وزارت مذہبی امور کو، تو انہوں نے وہ پالیسی جو ہے 2.5 مہینے میں اپروو کرائی کیبنٹ سے، پھر اس کے بعد انہوں نے نومبر میں اپنے داخلے شروع کیے اور 3 مہینے تک وہ تقریباً اپنے داخلے کرتے رہے۔ اس دوران انہوں نے ہمیں پابند کیا تھا کہ آپ داخلے نہیں کر سکتے، جس کی ہم نے پوری پابندی کی۔ اگر کسی نے داخلے کی کوشش کی تو اس کو ایک سخت قسم کا نوٹیفیکیشن بھی بھیجا گیا، جس میں اور بھی ریزرو ہو گئے کہ ہم نے داخلے نہیں کرنے۔ بہرحال جنوری کے اینڈ میں انہوں نے ہمیں پرمیشن دی کہ اب آپ داخلے کر لیں۔ وہاں پہ جو سعودی قانون جو ہے وہ ایک ترتیب سے چلتا ہے، اور ان کے قانون جو ہیں وہ بڑے پابند ہوتے ہیں، ان کو ماننا بھی پابند ہوتا ہے۔ انہوں نے 14 فروری جو ہے اپنا حج پورٹل کی لاسٹ ڈیٹ دی تھی کہ 14 فروری تک ہم مسار یعنی حج پورٹل ہم آپ سے ڈیٹا لیتے رہیں گے حاجیوں کا۔ انہوں نے 14 فروری کے بعد یہ بند کر دیا، لہٰذا ہمارے جو پیسے یہاں سے جاتے ہیں ڈالرز کی شکل میں، وہ جاتے ہیں پہلے اوپیپ یعنی حج مشن کے اکاؤنٹ میں، حج مشن کے اکاؤنٹ سے وہ ٹرانسفر ہوتے ہیں سعودی اتھارٹیز کے اکاؤنٹ میں۔ اچھا، اس کو پورا ہفتہ لگ جاتا ہے۔ جیسے ہی وہ پورٹل بند ہوا، اس پورٹل کے دوران بند ہونے کے دوران ہمیں اپنے اوپیپ یا حج مشن یا مذہبی امور سے کوئی ایسا نوٹیفیکیشن نہیں ہے کہ آپ پیسے نہ بھیجیں۔ بس وہ بند ہو گیا تو ان کو چاہے تھے آپ بھی بند ہو جائیں، مت کریں۔ وہ پیسے ابھی تک جا رہے ہیں ماشاءاللہ۔ مجموعی طور پر کتنی رقم ہے؟ دیکھیں جی، ایک اندازے کے مطابق 2.67 کروڑ ریال جو ہم سعودی بھیج چکے ہیں۔ خدا نخواستہ وہ رہ گئے تو پرائیویٹ ٹور آپریٹرز کے لیے کتنی مشکلات ہوں گی؟ مشکلات کیا ہے کہ ان کی تو زندگی مطلب وہ ہو جائے گی۔ اب ہمیں کب ریفنڈ آتا ہے، اور بعض چیزوں میں تو ہمیں نظر آ رہا ہے جیسے ٹکٹنگ کی کمپنیز ہو گئیں، ان کو تو ہم دے چکے ہیں، وہ آگے اپنا رونا رو رہے ہیں کہ ہم آگے پروموٹ کر چکے ہیں، اور سعودی ہمارا جو میجر پیسہ تو وہاں جا چکا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے، میں آپ کو ایک چیز کہتا ہوں کہ اس وقت حل یہی ہے ان ساری چیزوں کا کہ ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن بنایا جائے پاکستان سے، آفیشیلی ڈیلیگیشن بنایا جائے، اور وہاں پہ ولی عہد صاحب بادشاہ سلامت کو اور جو محمد بن سلمان ہیں ان کو ریکویسٹ کریں۔ اگر سعودی گورنمنٹ نے اجازت دے دی، 67,000 حاجی وہ کہہ رہے ہیں کہ چلے لے آئیں، آپ کی تیاری کہاں پہ ہے پھر؟ دیکھیں جی، میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، ہماری تیاری یہ ہے کہ یہ ہمیں 3 سے 4 دن دے تو ہم سارا ٹارگٹ میٹ کر جائیں گے انشاءاللہ۔ کیونکہ میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ 5,000 حاجی اوورسیز کے گورنمنٹ نے پورے کیے ہیں، اور 30,000 حاجی ہم نے کیے ہیں۔ آپ اس سے ہماری اندازہ لگائیں کہ ہم نے باہر ملک سے حاجیوں کو ان کا ریمیٹنس پاکستان لے کر آئے ہیں۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی میں سیکرٹری مذہبی امور نے الزام لگایا ہے کہ جو پرائیویٹ ٹور آپریٹرز ہیں وہ حاجیوں سے پیسے لے کے اپنا کاروبار کرتے ہیں، اس لیے بر وقت پیسے نہیں بھیجے انہوں نے۔ اگر اس طرح کی بات ہوتی تو اتنے اربوں پیسے ہمارے اربوں کی تعداد میں وہاں پہ نہ ہوتے، یا ہم نے ٹکٹ نہ خریدے ہوتے، یا میں آپ کو یہ نہ کہتا کہ ہمیں 3-4 دن کی مہلت دیں کہ ہم سارا کام کر لیں۔ اگر ہم نے کاروبار میں لگائے ہوتے تو پھر تو ہمارے پیسے کاروباروں میں ہوتے نا۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ بات مناسب نہیں تھی سیکرٹری صاحب کے ساتھ، ان کو کسی صورت میں یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ ناظرین، وقت کم اور سوال بہت بڑا ہے، کیا حکومت اور پرائیویٹ ٹورز آپریٹر ان عازمین کا بھروسہ واپس لا سکیں گے؟ یہ آنے والے چند دنوں میں ہی واضح ہو جائے گا۔ اگلے پروگرام تک اجازت دیں اور دیکھتے رہیے آج ڈیجیٹل۔